सारा खेल बिगाड़ दिया तुमने। तुम्हारे उस पालतू कुत्ते में दम था ही नहीं। शराब लाला आए थे सुबह, आपके बारे में पूछ रहे थे, काफी फिक्रमंद भी थे। उसे मुझ पे शक होना भी नहीं चाहिए, मेरी सालों की मेहनत खाक में मिल जाएगी। तुम्हें दरिया चंद याद है? उसकी बीवी आई थी इंसाफ मांगने, उसके शौहर का कत्ल हुआ है और मैं जानती हूँ कि कातिल कौन है। चोर जितनी मर्जी चोरी कर ले लेकिन कोई ना कोई अपना सुराग छोड़ ही जाता है, और ऐसा ही कुछ सेहराब खान ने कर दिया। उसे लगता था वो बहुत चालाकी से सरबुलंद खान को हमेशा के लिए अपने रास्ते से हटाकर इस सरदारी को हमेशा के लिए अपने नाम कर लेगा, लेकिन रबिया के होते हुए ऐसा मुमकिन नहीं हो सका। उसने सरबुलंद खान पे हमला तो करवा दिया, लेकिन उस हमले का कोई फ़ायदा ना हो सका सेहराब खान को, जबकि वो छुपता छुपाता एक कमरे में पहुँच बुलवा लेता है रबिया को और कहता है कि जैसे मैं कहता हूँ वैसे करके ये गोली मेरे बदन से अलग कर दो। जबकि रबिया बहुत डर रही होती है, लेकिन फिर भी वो गोली निकाल देगी। जबकि सरबुलंद खान थोड़े दिनों के बाद बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तोरसम खान को उसी की कज़न बता देती है कि उसका चचा जान उसे कैसे इस्तेमाल कर रहा है। तोरसम खान जाकर सारी सच्चाई सरबुलंद खान को बता देगा और बता देगा कि मैं सिर्फ़ और सिर्फ इस सारे मामले में शरीक नहीं हूँ, बल्कि तुम्हारा मुंह बोला भाई सेहराब खान भी इस मामले में मेरे साथ था। जैसे ही सरबुलंद खान को इस बात का इल्म होता है कि मेरी पीठ में छुरा घोंपने वाला कोई और नहीं बल्कि मेरा ही भाई सेहराब खान है, तो वो उसके गिरेबान को पकड़ लेता है और कहता है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम मेरी पीठ पीछे वार करो? क्या तुमने सरदारी जिस दिन मैंने अपनाई थी, क्या तुमने कसम नहीं खाई थी कि तुम मेरा साथ दोगे चाहे मामला कुछ भी हो? ये तुम मेरा साथ दे रहे थे, मेरे ही दुश्मनों के साथ मिलकर मुझे रास्ते से हटाने की कोशिश कर रहे थे। जैसे ही अली खान उसका गला पकड़ेगा तो सेहराब खान फटाफट सारी सच्चाई बता देगा, और वो जो शहरीन का मंगेतर था वो भी अपनी सारी सच्चाई अपने मुंह से उगलेगा। सिर्फ वो नहीं बल्कि शहरीन भी अपनी सारी सच्चाई बताएगी सरबुलंद खान को। सेहराब का गला छूटना अब तो मुश्किल हो गया है सरबुलंद खान के हाथ से, क्योंकि वो छोटा ज़रूर था लेकिन उसके हाथ तो बहुत लंबे निकले। उसने फटाफट ही अपने ही दुश्मन को पकड़ दिया और उसको वहीं पर सज़ा देने का भी सोचा, जबकि बीजान बीच में आकर सेहराब खान को बचा लेगी। ऊपर से रबिया जो कि खाने बनाती फिर रही थी सिर्फ़ और सिर्फ सरबुलंद खान के दोस्तों के लिए, वो चाहती थी कि मैं जल्द से जल्द सरबुलंद खान को बचा लूं ताकि उसकी ज़िंदगी में वापस लौट सके। जबकि वो जैसा जैसा सरबुलंद खान कहता है किचन से सामान भी उठा लाती है ताकि उसका ज़ख्म साफ़ कर सके, लेकिन वो अंदर से बहुत डरी होती है कि कहीं मेरे कुछ उल्टा करने से सरबुलंद खान की जान ही मेरे हाथों से ना चली जाए। लेकिन सरबुलंद खान उसे हौसला देता है और कहता है कि मैं बेहोश हो रहा हूँ, जल्द से जल्द अगर तुमने ये गोली निकाल दी तो मैं ज़िंदगी की तरफ वापस लौट आऊँगा। क्या तुम मेरे लिए इतना नहीं कर सकती? जबकि मैं तुम्हारे अलावा किसी और पर भरोसा बिल्कुल भी नहीं कर सकता। तो रबिया भी पूरे बड़े दिल के साथ जैसे सरबुलंद खान कहता है वैसे ही करती जाती है और उससे जिसने बात करनी होती उसकी बात भी करवा देती है। जबकि वो सभी को यही कहता है कि जो कुछ हुआ, जहाँ पे हादसा हुआ, उसको किसी को कानो कान खबर नहीं पहुंचनी चाहिए और हवेली तक तो बिल्कुल ही नहीं। अगर बीजान को पता चला तो वो बहुत परेशान हो जाएंगी। मैं नहीं चाहता कि मेरी वालदा कभी परेशान हो। अभी तो वो ज़िंदगी की तरफ लौट कर आई है, अभी उसे इतना बड़ा दुख मिला तो वो शायद जी नहीं सकती, तो इसीलिए तो वो ये सारी बात छुपाता है, सिर्फ़ और सिर्फ रबिया को बता देता है। जबकि रबिया को पूरा यकीन था कि शहरीन इस मामले में शरीक ज़रूर होगी। सरबुलंद खान पे हमला कोई ऐसे नहीं करवा सकता। उसके आने जाने की खबर आखिर कोई तो उसे पहुंचा रहा है, कब वो हवेली से निकलता है और कब काम से वापस आता है। आखिर इतना बड़ा कारनामा कोई ऐसे नहीं कर सकता। लेकिन शहरीन का सच बिल्कुल ठीक निकला। उसने जो किया वो सो किया। उसको खानों में लगाकर खुद उसी के कमरे में जाकर शहरीन का मोबाइल ढूंढने में कामयाब हो गई, और सिर्फ मोबाइल नहीं बल्कि उसकी लास्ट कॉल और मैसेजेस भी सारे पढ़ लेती है। शहरीन का बचना बहुत मुश्किल हो चुका है। उसे लगता था कि वो जल्द फटाफट बच जाएगी और
سہراب خان کی سیج سجا کر بیٹھے کی اور اس کی دلہن بننے کے خواب دیکھ رہی تھی۔ وہ نور کی پیٹھ میں تو چلو چھرا گھونپ ہی چکی تھی، اب ساری حویلی والوں کے ساتھ اس کی کیا دشمنی تھی؟ کیا وہ اتنی محبت سہراب خان سے کرتی تھی کہ اس کے لیے اس نے وہ سب کچھ کیا جو کہ کسی لڑکی کو کرنا ہی نہیں چاہیے، اور وہ بھی شادی شدہ مرد کے لیے؟ جبکہ یہ ساری بات پتہ تھی شہرین کو، وہ صرف اور صرف پیسے کے لالچ میں سہراب خان کے پیچھے تھی۔ لیکن اب اس کو اس بات کا آئیڈیا ہو چکا ہے کہ سہراب خان، جو کہ اس کا سارا پلان چوپٹ ہو چکا تھا، وہ بار بار بلیم کر رہا تھا شہرین کو، اور اسے یہاں تک کہہ دیتا ہے کہ جو تم نے پالتو کتا پالا ہوا تھا وہ تو میرے کسی کام ہی نہ آ سکا، میرے تو کیا تمہارے کام بھی نہیں آ سکا۔ اس نے سربلند خان پر حملہ ضرور کروایا، لیکن اس کے کتنے سارے آدمی مارے گئے اور خود بھی بچنے کی کنڈیشن میں نہیں تھا۔ سربلند خان کے آدمیوں نے اس آدمی کو پکڑ کر اپنی حویلی لے آئے تھے جو کہ تورسم خان کے لیے کام کرتا تھا، اور شہرین کی محبت میں سربلند خان کو اڑانے چلا تھا، جبکہ تورسم خان کو بھی شاید آئیڈیا نہیں کہ اس کا آدمی کیا کرنے جا رہا ہے۔ لیکن اگر ان ساری چیزوں سے فائدہ سب سے زیادہ ہونا تھا تو وہ صرف اور صرف یا تو سہراب خان کو ہونا تھا یا پھر اس کے تورسم کے ماموں یعنی کہ زعفران خان کو ہونا تھا۔ ادھر سہراب آ کر بیٹھتا ہے بی جان کے پاس اور اسے کہتا ہے میں نے آپ کو اپنی ماں کا درجہ دیا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ جلد صحت یاب ہو جائیں، اور بار بار موبائل کی طرف دیکھتا ہے کہ کب مجھے یہ خوشخبری ملے گی کہ سربلند خان کو کسی نے گولیوں سے اڑا دیا، تاکہ میں بی جان کو یہ خوشخبری خود اپنے ہی طریقے سے بتاؤں۔ جبکہ اس کا یہ سوچنا تھا کہ میں بی جان کو بتاؤں گا تو بی جان شاید زندگی دوبارہ نہ جی سکیں اور وہ زندگی کی سانسیں ہار جائیں جب اسے پتہ چلے گا کہ اس کے بیٹے پر کسی نے قاتلانہ حملہ کیا ہے۔ سہراب خان کی سوچ تو صرف اور صرف اپنی سوچ کی حد تک ہی رہ گئی، ایسا کچھ ہوا ہی نہیں، اور نہ ہی اس کو کوئی ایسی کال آئی جو کہ وہ بی جان کو بتا سکتا اور اپنے اندرونی طریقے سے خوشیاں مناتا کہ میں شاید سردار بننے والا ہوں۔ ادھر سہراب خان کے بیٹے کے ساتھ اچھے طریقے سے ربیہ بات کرتی ہے اور اسے کھیر تک کھلاتی ہے، جو کہ دونوں بہت اچھے سے کھیلتے ہیں، اور سہراب خان کا بیٹا جلد مانوس ہو جاتا ہے ربیہ سے، جبکہ ربیہ بھی چاہتی ہے کہ کوئی جلد سے جلد اس کا فرینڈ بن جائے اور اس کا دن اچھا گزرنے لگ جائے۔ جبکہ شہرین کھانا تو بنا رہی ہوتی ہے اور اوپر سے ربیہ کے بارے میں سوچتی ہے کہ جتنا روب جتلانا ہے آج کا دن ہے، جتلا لو، کل نہ تو تمہارا سردار رہے گا اور نہ تم رہو گی۔ جیسے ہی سردار زندگی کی بازی ہار جائے گا تو تمہیں بھی دھکے مار کر اس حویلی سے نکال دیا جائے گا، کیونکہ تم صرف اور صرف سربلند خان کی وجہ سے یہاں پہ رہ رہی ہو، جبکہ اس حویلی کا کوئی ایک انسان بھی تمہیں پسند نہیں کرتا۔ شہرین کو لگتا تھا کہ جیسا وہ سوچ رہی ہے اس کی سوچ کے عین مطابق ہوگا سب کچھ، لیکن ربیہ بھی کوئی کم چلاک نہ نکلی۔ وہ شہرین کو ہی دال لگا کر وہاں سے نکل پڑتی ہے اور اس کے سرہانے کے نیچے سے موبائل اٹھا کر اور بڑی پھرتی کے ساتھ اس کی کھڑکی سے باہر آ جاتی ہے۔ جبکہ شہرین کو یاد آتا ہے کہ اس کا موبائل تو باہر ہی رہ گیا ہے، وہ بھاگتی ہے صرف اور صرف یہ بہانہ لگا کر کہ میں کھڑکی بند کر آؤں، کہیں بلی آ کر میرا کمرہ نہ خراب کر جائے۔ اب اسے کیا پتا تھا کہ جس بلی کو تم کہہ رہی تھی اس سے بڑی بلی آ کر تمہارے سارے کارنامے نوٹ کر کے جا چکی ہے۔